बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, प्रोग्राम तफसीर ऑफ माह रमज़ान डेली दुआ स्वेट सिस्टर तफसीर रिजवी में आप तमाम का इस्तकबाल है। चूँकि हम जानते हैं कि आज 8वीं माह रमज़ानुल मुबारक है, आइए बढ़ते हैं आज की दुआ की तिलावत की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़नी फ़ीहि रहमतल अयताम व इत्आमत ताम व इफ़शाअस सलाम व सुहबतल किराम बिक़ौलिक या मलजअल आमिलीन। ऐ अल्लाह, मुझे इस महीने में यतीमों पर रहम करने, खाना खिलाने, वाज़ेह अंदाज में सलाम करने और अच्छे लोगों के साथ रहने की तौफीक अता फरमा। अपने फजलो करम के सदक़े में है उम्मीद लगाने वालों की पनाह का। सिस्टर सलामुन अलैकुम। अलैकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी सिस्टर, सबसे पहले हम चाहेंगे कि आप इस दुआ के मायने हमें बताएं और फिर हमें उन 3 दुआओं के बारे में भी बताइए जिसका जिक्र इस दुआ में हुआ है। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन व हुवा खैरु नासिरिन व मुईन। तर्जुमा कुछ इस तरह से है कि खुदाया, मुझे आज के दिन यतीमों पर मेहरबानी करने वाला, लोगों को खाना खिलाने वाला, बुलंद आवाज़ से सलाम करने वाला और नेक लोगों की सोहबत अख्तियार करने वाला बना दे। अपनी मेहरबानी से ए उम्मीदवारों की पनाहगाह। ठीक है, यानी जितने भी लोग तुझसे उम्मीद रखते हैं हर एक को तू पनाह देता है। लिहाजा अब मैं तुझसे उम्मीद रखते हुए तुझसे दुआएं मांगता हूँ। और वो दुआ क्या है? सबसे पहले यतीमों पर रहम करने की दुआ मांग रहे हैं हम कि अल्लाह मुझे यतीमों को खाना खिलाने वाला, यतीमों पर रहम करने वाला बना दे। फ़लसफ़ा क्या है? फ़लसफ़ा शायद ये हो सकता है, आयतुल्लाह मुजतहिदी ने फरमाया कि माह रमज़ान में हम और आप देखते हैं कि अक्सर लोग अफ्तारी का इंतज़ाम करते हैं ना। इफ्तार का इंतज़ाम आज रिश्तेदारों के लिए, आज दोस्तों के लिए, हर जगह इफ्तार पार्टी हो रही होती है। नाम भी देखें ना, इफ्तार का भी नाम पार्टी रख दिया गया। बहरहाल अफसोस का मकाम है, लेकिन इस पर मुझे कोई सरोकार नहीं है, लोगों का अपना अमल है। अफ्तार जो लोग एक दूसरे को करवा रहे हैं, या कुछ ऐसे घराने भी हैं कि जहाँ से हर दिन रिश्तेदारों के घर में एक प्लेट सजा के भेजी जाती है जी। शायद ये अल्लाह से तकाजा किया जा रहा है कि परवरदिगार आलम, जैसे मैं रोज़ाना अपने अजीज़ को, अकारिब को, दोस्तों को इफ्तारी करवा रहा हूँ या करवा रही हूँ, एक दिन तो 30 दिन में मुझे ऐसा अता कर कि मैं इफ्तारी का इंतज़ाम गरीबों के लिए करूँ, यतीमों के लिए करूँ। उनका भी हक है ना कि वो भी अच्छा खाना खाएं। एक कोई ऐसा तो हमारा दस्तरखान बिछे जिस पर सिर्फ गरीब को बिठाकर खाना खिलाया जाए। लेकिन सिस्टर, ये तो बहुत ही अहम मौजू हो जाता है कि हम काफ़ी बार घर में, जिस तरह आपने कहा, इफ्तार पार्टीज रखते हैं, इफ्तार की दावतें रखते हैं। चूँकि हम जानते हैं रोज़ेदारों को इफ्तार करवाना बहुत सवाब है, बेशक, लेकिन हम में से कितने ऐसे होते हैं जो ये सोचते हैं कि आज जो मेरे घर में दस्तरखान लगा है इस पर मेरे अपने रिश्तेदार नहीं बैठेंगे जो खाना खा सकते हैं, बल्कि हम उन गरीबों को बुलाकर बिठाएंगे जो ये अच्छी ग़िज़ाएं अफोर्ड नहीं कर सकते। बेशक ये हमारी और आपकी जिम्मेदारी है, और शायद इसी वजह से ना मासूमीन हमें तालीम देना चाह रहे हैं, एक तरबियत करना चाह रहे हैं कि मांगो। जब मांगोगे तो शायद एहसास होगा कि क्या मांग रहे हो, और अगर मांगा है तो ये किया क्यों नहीं, और जो मांग रहे हैं उन्हें समझो ताकि पता चले कि ये जरूरी क्यों है। और इसलिए भी लोगों को खाना खिलाना, यतीमों पे रहम करना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि जंग लगे हुए दिल को अगर हम पाक करना चाहें तो 3 कामों की ताकीद की गई है कि जिस दिन इंसान को ये लगने लगे कि दिल मुर्दा हो गया है, दिल पे जंग लग गया, अच्छी बातों का असर नहीं होता, गुनाहों की तरफ भागता चला जा रहा हूं, वो 3 काम करे। पहला काम तिलावत कुरान, दूसरा
نماز فجر کے بعد استغفار، اور تیسرا یتیموں کو کھانا کھلانا۔ اگر یہ 3 کام کوئی کرتا ہے اس کے دل پر لگا ہوا زنگ اترتا چلا جاتا ہے، ختم ہوتا چلا جاتا ہے۔ اور اس کے بعد اس دعا میں ایک چیز مانگی جا رہی ہے، اللہ مجھے بلند آواز سے سلام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ پہلے کیا کہا جا رہا ہے؟ کھانا کھلانے کی توفیق دے دے، اور دوسرا یہ کہا جا رہا ہے سلام بلند آواز سے کرنے کی توفیق دے دے۔ فلسفہ پتہ ہے کیا ہے؟ کہ پہلے کہا گیا سخاوت دے دے، دوسرا رزق میں برکت کا کوئی ایک عمل کرنے کی توفیق عطا کر۔ یعنی یہ ریلیٹڈ ہے۔ دیکھیں جب انسان سلام کرتا ہے، حتیٰ خالی گھر میں بھی اگر وہ جائے اور اپنے گھر میں پہنچنے کے بعد وہ سلام کرے گھر والوں کو، اس کے رزق میں زیادتی ہوتی ہے، اس کے رزق میں برکت ہوتی ہے۔ آیت اللہ مجتہدی کہتے ہیں، میں آپ کو یہ بھی بتا دینا ضروری سمجھتی ہوں کہ جتنی بھی تفسیر اس دعاؤں کی لی جا رہی ہے وہ آیت اللہ مجتہدی کے درس سے لی گئی ہے۔ آیت اللہ مجتہدی نے کہا کہ میں جب قم میں درس حاصل کر رہا تھا، میرا شہریہ 15 تومان ہوا کرتا تھا، لیکن ایک تاجر ایسا تھا جو ہر مہینے میرے لیے 30 تومان ایز اے گفٹ بھیجتا تھا۔ اس زمانے میں 30 تومان ایک بڑی رقم تھی۔ میں حیران ہوتا تھا کہ آخر یہ تاجر اتنی بڑی رقم مجھے کیسے بھیج پاتا ہے۔ مجھے بعد میں پتا چلا کہ اس تاجر کا صرف ایک ہی کام ہے جو اس کے مال میں برکت عطا کرتا ہے، وہ یہ کہ جب بھی وہ تجارت سے گھر لوٹتا تھا اپنے گھر والوں کو بلند آواز سے سلام کرتا تھا۔ اسی لیے کہا گیا ہے کہ اگر گھر میں کوئی نہ ہو تب بھی تم سلام کرو، السلام علیکہ یا رسول اللہ کہو، اور سورہ توحید کی تلاوت کرو۔ تمہارے رزق میں ایسی برکت ہوگی کہ تم کبھی بھی کسی ذلیل و رسوا انسان کے محتاج نہیں ہوگے۔ جی ایبسلیوٹلی۔ اور جو یہ آخری دعا ہے نیک لوگوں میں ہمارا شمار کرنا، تو یہ نیک لوگ سے معصومین علیہ السلام ہمیں کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ یہاں نا صحبت کا تذکرہ ہے کہ اللہ میرے نیک بندوں میں میرا صحبت قرار دینا، یعنی دوستوں کا ذکر ہے کہ میری دوستی نیک بندوں سے کروانا۔ ہمیشہ تاکید کی گئی ہے علماء کی جانب سے، ائمہ کی جانب سے، کہ جب بھی کسی سے دوستی کرنا، کسی کے قریب جانا، کوشش یہ کرنا کہ وہ انسان ایسا ہو کہ ایمان کا درجہ آپ سے اس کا تھوڑا زیادہ ہو۔ جس سے آپ دوستی کر رہے ہیں وہ ایمان میں آپ سے زیادہ ہو، بلند ہو۔ مثلاً وہ نماز شب کے لیے آپ سے 15 منٹ پہلے اٹھتا ہو، اس سے دوستی اختیار کریں۔ مثلاً وہ آپ سے کم جھوٹ بولتا ہو، اس کی عبادتیں زیادہ ہوتی ہوں، آپ اگر صرف واجبات پڑھتی ہیں تو وہ نافلہ بھی پڑھتی ہو۔ اس طرح کی دوستی اگر آپ کی ہوگی تو اس کے اثر آپ کے اندر ٹرانسفر ہوں گے۔ اور ماہ رمضان میں کیونکہ ہمیں گناہوں سے بچنا ہے بہت زیادہ، اسی لیے اس مہینے میں خاص طور سے یہ دعا مانگی جا رہی ہے کہ اللہ برے لوگوں کی صحبت میں نہ دینا، کہ جو پورا دن روزہ رکھنے کے بعد رات میں کہے کہ ٹھیک ہے نا دن میں تو روزہ رکھ لیا تھا، ابھی رات میں ایک فلم دیکھ لیتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ بالکل ٹھیک۔ ایسے لوگوں کی صحبت ہمیں اختیار کرنے کی توفیق عطا کر کہ جو دن میں روزہ رکھوانے کے بعد رات میں کہیں کہ چلو نماز شب ساتھ میں پڑھتے ہیں۔ بالکل ٹھیک۔ اور مولا علیہ السلام ہمیں یہ بھی تو فرماتے ہیں سسٹر کہ ہم ہمارے دوستوں کے ذریعے جانے جاتے ہیں، پہچانے جاتے ہیں۔ تو اگر ان کی کوالٹیز اچھی ہوگی تو ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کے ذریعے ہم بھی اپنے آپ کو بہتر بنا سکیں گے۔ اور ماہ مبارک رمضان کا مہینہ یہ وہ مہینہ ہے جس میں ہم تمام کو مل جل کر ایک دوسرے کے ساتھ اچھی باتیں کرنی چاہیے تاکہ ہم ایک دوسرے کی اچھی کوالٹیز کو اڈاپٹ کر سکیں اور بہتر بن سکیں۔ انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت، پر بنے رہیے چینل ون کے ساتھ پیغام انسانیت۔ شکریہ۔